अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं WTV में हूँ आपका होस्ट फजात अली। इस वक्त मैं मौजूद हूँ गढ़ीबाग में इत्तेहाद चौक के मुकाम पे। यहाँ पे जो है आज अवामी एक्शन कमेटी गिलगित बल्तिस्तान ने धरने का ऐलान किया। धरने पे बैठी आज सुबह से। इनके मुतालिबात हैं कि जो रेवेन्यू अथॉरिटी एक्ट पास हुआ है असम्बली से, उसको फौरी तौर पर कलअदम करार दिया जाए, जबकि जो गंदम सब्सिडी है उसको बहाल किया जाए, और उसके साथ जो है बिजली की बिलों में जो कीमतों में इजाफा किया गया है, जो टैक्सेस लगाया गया, उसको फौरी तौर पे वापस लिया जाए, और खालिसा सरकार के नाम पे एक जो कानून है उसको ख़त्म किया जाए। ये मुतालिबात है। और उसके अलावा इनके क्या मुतालिबात है, हमारे साथ मौजूद है अवामी एक्शन कमेटी के चेयरमैन फिदा हुसैन साहब। हम इनसे पूछते हैं। जी फिदा हुसैन साहब, अस्सलाम वालेकुम, आपने वक्त दिया, शुक्रिया। क्या मुतालिबात हैं आपके? टोटल कितने मुतालिबात हैं जिस पर आप ये धरना दिया, और ये कब तक जारी रहेगा? असल में हमारा जो एक चार्टर ऑफ डिमांड बना हुआ है, जिसमें बहुत सारे मुतालिबात हैं। अभी हमने इस फोकस किया हुआ है इसी धरने के हवाले से कोई 4 मुतालिबात हमारे हैं। नंबर 1 पे सब्सिडी की कटौती और कमी बेशी हो गई है, और रेट के बारे में ऊपर नीचे और नाकिस गंदम के बारे में सबसे पहले ये इशू है। दूसरा रिन्यूएबल अथॉरिटी जो बनी हुई है टैक्स जालिमा, उसके खिलाफ। तीसरा बिजलियों की बिलों में जो हिसाबा हो रहा है उसके खिलाफ। पाँचवा हमारे लैंड रिफॉर्म है, हमारे कुदरती वसाइल हैं, मादनियात के वसाइल हैं, ये लूट फसूट हो रहा है, उसके खिलाफ हमने ये धरना दिया हुआ है। सरे 10 तो हम ये 4 इशू रखे हैं, लेकिन आज चार्टर ऑफ डिमांड में बहुत सारे मसाइल मौजूद हैं, तो लिहाजा हमने इसके लिए आज धरना शुरू किया हुआ है। इंशाअल्लाह उम्मीद है कि हुकूमत के साथ कल हमारे मुज़ाकरात हुए थे, उस पर कोई हल शाम तक निकलेगा। न निकलने सूरत में इस धरने को हम बढ़ाते हैं, और पता नहीं जी 1 दिन का होगा, 2 दिन का होगा, और महीने का होगा। और अभी हम राबिते सिकदुआ भी हैं, हमारी कायदत दियामर वाले भी यहाँ पे हैं, उनसे हमारे मशवरत किया है। अगर कल तक भी कोई इशू हल नहीं होता है तो इंशाअल्लाह हम इस धरने को दियामर तक, दूसरे सेशन में दियामर तक बढ़ाएंगे। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता ये पूरे GB में हम इसको बढ़ाएंगे। ठीक है। अच्छा, हुकूमत से कल जो आप लोगों के मुज़ाकरात हुए, उन मुज़ाकरात में क्या तय हुआ आप लोगों की चीज़ें? मुज़ाकरात में सरदस ये तय हुआ कि एक तो होता है इशू टेबल पर हल करने का, दूसरा उसके लंबे प्रोसेस है जो असेंबली के लेवल के बात है। टेबल पे इशू होने वाला ये मुतालिबा है सब्सिडीज़ का, जो उन्होंने कमी बेशी की थी उन्होंने यहाँ से ही पूरा करना है। वो 20 किलो का थड़े के बजाय एक मन का ही वो करेंगे, 40 kg वाला देंगे। और दूसरा उसमें कमी बेशी जो सुना था कि 16 लाख से 13 लाख 12 लाख बोरियाँ हो गए, वो 16 लाख पूरा करेंगे। ठीक है, नहीं आवाम के ऊपर बोझ नहीं डालेंगे, वो जो पहले की कीमत है वही बरकरार रही। ये तो हो गया था उसका नोटिफिकेशन। दूसरा जो है लॉन्ग टर्म्स हैं, उसमें कुछ दिन लगते हैं, कुछ हफ्ते लगते हैं, जिसका रिन्यू एक्ट है उसके मामले में, बिजली का ट्रैफिक के बारे में, और ये जो लैंड रिफॉर्म है उसके बारे में कमेटी तश्कील, हुकूमती टीमें तश्कील देंगे, जिसमें मुतल्लिका मिनिस्टर हो, मुतल्लिका सेक्रेटरी हो, उसके साथ पूरी टीम उनकी होगी। और इस तरफ से अवामी एक्शन कमेटी के तजुर्बेकार जो टीम है वो भी शामिल होकर उस पर डायलॉग किएंगे, और उसमें जितना दिन लगता है उसमें लगा के इसमें जितना हमारे तहफ़्फ़ुज़ात है वो दूर किए जाएंगे। उस दोनों का नोटिफिकेशन देना था, अभी तक उन्होंने नहीं दिया है। जब तक नहीं देंगे ये धरना चलता रहेगा, ये बढ़ता रहेगा, ये फैलता रहेगा। अच्छा, अभी सर्दियाँ भी शुरू हुई हैं, लोड शेडिंग का भी है, लोड शेडिंग का भी आपके चार्टर ऑफ डिमांड में ये चीज़ें शामिल थी, तो लोड शेडिंग के हवाले से क्या मामला तय हुए हैं? जबकि LPG एयर मिक्स का एक प्लांट तैयार है, उससे गैस दे दी जा रही है गुज़िश्ता 3 सालों से, इस हवाले से क्या पेशरफ्त हुई है? इस हवाले से भी हमारी बातचीत अभी उसने सेक्रेटरी साहब ने सेशन रखा हुआ है, हमारी टीम भी बनी हुई है, उनकी भी टीम भी बनाई है, लेकिन नोटिफिकेशन नहीं हुआ। जब नोटिफिकेशन हुआ तो जाके उसी इशू पे लोड शेडिंग, क्योंकि हमारे आने वाले सर्दियों में लोड शेडिंग, पिछले साल उन्होंने जो जनरेटर लाए थे बल्कि उनमें पैसों का एग्जाम था, लोड शेडिंग में हमें ज़्यादा से ज़्यादा आधे घंटे में फ़र्क पड़ा है, बाकी उसमें कोई बड़ी चेंजिंग नहीं आई है। इस दफ़ा बैठ के करते हैं, अगर मुज़ाकरात में कोई पेशरफ्त हुई, कोई हमें बिजली का रिलीफ मिल गया तो ठीक, नहीं हो तो फिर आवाम के साथ हम फिर रोड पे ही होंगे। अच्छा, अवामी एक्शन कमेटी आपके धरने के ऐलान के फौरी बाद 2 हिस्सों में बट गई, इसकी क्या वजूहत है? हम तो कहते हैं ये 2 हिस्सों वाली बात नहीं, एक हिस्सा ही है जो अवामी एक्शन कमेटी शुरू से बनी हुई, और जिन्होंने 2012 से ताइन दम जो मेहनत
محنت اور جو عوام کے ساتھ ہر ایشو میں، یہ خالی یہ سبسڈی والا ایشو نہیں ہے، جہاں جہاں یہ ظلم ستم ہوا اور فرقواریت پھیلی، جس طرح نلتر کا واقعہ ہوا، جس طرح یہ ادھر محرم سے پہلے واقع ہوا، اور آغا صاحب اور قاضی صاحب کا واقعہ جو ہوتے رہتے ہیں، اس پہ بھی نظر رکھے ہوئے ان تمام ایشو کو عوامی ایکشن کمیٹی نے ہی حل کیا۔ جو جس نے کرنا تھا، ہمارا کوئی کسی سے اختلاف نہیں ہے، اگر کسی کا ہم سے اختلاف ہے تو ہم اس کو نظر انداز کرتے ہیں، اور میں کسی کے اوپر بلا وجہ کوئی وہ الزام بھی نہیں لگاتا ہوں۔ جو کرتے ہیں ان کی مرضی ہے، ہمارے وہ بھائی ہیں، آئیں، ہم دعوت دیتے ہیں، ہمارے ساتھ مل کے تحریک چلائیں۔ ہم پہلے بھی بھائیوں کی طرح تھے، ہم نے ابھی بھی بھائیوں کی طرح ہے۔ اس گلگت بلتستان کو ہم نے ایک امن کا پیغام دینا ہے، ہم نے فرقواریت اور ٹولہ بازی نہیں کرنا ہے۔ جس کا دل ہے وہ کرے، ہم ٹولہ اور یہ منافقت نہیں کرتے۔ اچھا، یہ دو حصوں میں بٹ گئی ہے، اس کو ملانے کے لیے آپ کیا اقدامات کریں گے؟ اگر کہ وجاہت صاحب آپ صحیح بات کر رہے ہیں، اگر ہم سے کوئی غلطی ہو گئی، ہم سے کوئی ہو گئے، جس کو ایکشن کمیٹی الیکشن کے بعد آپ کو خود پتہ ہے، آپ جب سن آف سائل ہیں، یہاں پوری ایکشن کمیٹی بالکل ختم ہو گئی تھی، کسی ایشو بنے اٹھ گئے۔ ہم نے قربانیاں دے کر اپنے گھر کو تباہ و برباد دے کر، ایکشن کے بعد ہم نے گھر کا دروازے پہ امن کے لیے جا کر دوسرے ایشو کو جا کر ہم نے اس کو زندہ رکھا ہے۔ وہ جنون الگ ہے، وہ 4 سال سے نہیں آئے، 5 سال سے نظر نہیں آئے، 7 سال سے نظر نہیں آئے، 1-2 کے علاوہ کوئی نظر نہیں آئے۔ آج جا کے اس تحریک کو ہر صورت اس طرح ہوتا ہے، ہر دفعہ اس طرح ہوتا ہے، کوئی تحریک کسی پیک پہ پہنچ جاتی ہے، کوئی امن کا گہوارہ بننے کے لیے تیار ہوتا تو ایسے ناصر سر اٹھانے لگتے ہیں۔ اچھا، یہ دوسری جو کمیٹی ہے ان کا یہ موقف ہے کہ آپ نے سپریم کونسل عوامی ایکشن کمیٹی کا فیصلہ نہیں مانا، اور اس کے ساتھ الیکشن کروائے گئے، 13 ووٹوں میں سے 7 ووٹ دوسروں کو پڑے، آپ کو 5 ووٹ پڑے، اس میں کس حد تک صداقت ہے؟ وہ سپریم کونسل ہی کس نے بنایا؟ وہ کون سی اتھارٹی ہے؟ جو 7 سال باہر تھے وہ سپریم کونسل میں کیسے آ گئے؟ جو لاپتہ تھے، کوئی جس نے ٹھیکہ لے کر لاپتہ تھا، کوئی اپنے کوئی کام سے وجہ سے نہیں حاضر نہیں تھے، ہم اس کو الزام دیں، وہ میرا بھائی ہیں، کوئی الزام نہیں لگیں۔ وہ 7 سال غائب ہو گئے، کوئی 4 سال غائب ہوئے، کوئی نے ٹھیکیداری کے پیچھے چلتا رہا، کوئی دکانداری کے پیچھے چلتا رہا، ایکشن کمیٹی کو لاوارث چھوڑا۔ ہم نے یہاں پہ لائے تو وہ ہمارے بھائی ہیں، اب بھی ہمارے ساتھ آئے ہیں، ٹھیک ہے کہ نہیں ہے؟ 7 سال کے بعد ان سے میرا سوال ہے، آپ کو بنائے کس نے؟ وہ سپریم کونسل کو بنائے کس نے؟ جو ابھی اٹھ کے کوئی آئے گا میں سپریم کونسل میں ہوں، اپنی مدتاب کے تحت کسی ہوٹل میں بیٹھ کر سپریم کونسل بنائے گا اور اپنی مرضی سے کہے گا میں اس کو نکالتا ہوں، میں اس کو بناتا ہوں۔ یہ ہوٹل میں بننے والی، کسی کمرے میں بننے والی ایکشن کمیٹی نہیں ہے۔ یہ آج اس عوام کے جم غفیر کو آپ دیکھ رہے ہیں، اور ہر ضلع کے، ہر ڈویژن کے ذمہ دار لوگ شامل ہیں، ہر علماء یہاں موجود ہے، اور سب کی ایک آواز ہے، ایکشن کمیٹی ہے تو یہی ہے، اور دوسری ایکشن کمیٹی اللہ بہتر جانتا ہے۔ اچھا، اس میں یہ ہے کہ عوامی ایکشن کمیٹی کے جو دوسرا گروپ ہے وہ مالی بے ضابطگیوں کا آپ کے اوپر ایلیگیشنس لگا رہے ہیں، کہ مطلب یہ ہے کہ ان لوگوں نے خرد برد کیا فنڈز کے اوپر، اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ مجاہد صاحب، شروع تو اس میں کوئی فنڈ ہی نہیں ہے، آپ کو بہت شروع سے آپ اس کا بہنی ہوئے سے ہے، اس میں 10 روپے یا 100 روپے 1000 روپے کا بھی فنڈ نہیں ہے، ٹھیک ہے کہ نہیں ہے؟ تو ہم کہتے ہیں اس میں کوئی آڈٹ کس طرح ہو گیا؟ ہاں البتہ آج دیکھ رہے ہیں، آج اس پنڈال کو ہم نے سجایا ہے، اس پنڈال کا 70-80 ہزار کا خرچہ ہے۔ اگر کوئی رکن یا کوئی ذمہ دار جا کے کسی دکاندار سے رسید کر کسی سے 500 کسی سے 1000 روپے وہ ڈونیٹ کرتے ہیں، ثواب کے شامل ہو جاتے ہیں، اس میں کون سی مالی کرپشن ہو گئی؟ کون سا ہمیں یہ فیسلٹیز دیا ہے، گاڑیاں اور لینڈ کروزر دفتر دیا تو ہم سب وہ حساب مانگتے ہیں؟ ہم نے در کی ٹھوکریں کھا کر جا کے اگر ایسے ہم پروگرامات دیتے ہیں، ہم اپنے گھر کے لیے نہیں کرتے ہیں، غریبوں کے لیے، اگر اس کے لیے بھی ہر دوسرا دن، ہر ہفتے بعد، ہر مہینے میں 3 پروگرام ہوتے ہیں، اگر کسی نے جا کر ایکشن کمیٹی کا رسید دکھا کر کسی دکاندار سے کسی مالی سے مدد لے کر اگر ایسے پروگرام چلاتے ہیں تو وہ مالی کرپشن نہیں ہے، وہ گلگت بلتستان کے مظلوم غریب یتیم آواز کے لیے ان کے لیے یہ ایک فیسلٹیز ہے۔ کہاں تک بالفرض آپ لوگوں کے یہ مسائل حل نہیں ہوتے ہیں عوامی ایکشن کمیٹی کے، کب تک دھرنا جاری رہے گا اور اگلا عمل آپ لوگوں کا کیا ہو سکتا ہے؟ تو حل نہیں ہونا، کل ہماری جو مذاکرات ہوگی، ہمارا 2 ڈیمانڈ ہے، ایک کمیٹی
बिजली का एक सब्सिडीज़ का हम नोटिफिकेशन देंगे। अगर न देने की सूरत में, ठीक है कि नहीं, न देने की सूरत में हमारा धरना जारी रहेगा और कल तक गिलगित में ही जारी रहेगा। कल के बाद हमारी मीटिंग होगी, हमारी काबीना की मीटिंग होगी, उसमें हम फैसले करेंगे कहाँ कहाँ इसको फैलाना है, किस किस चौक को ब्लॉक करना है, किस किस ज़िले को ब्लॉक करना है, किस किस डिवीज़न को ब्लॉक करना, इंशाल्लाह हमारे कल के फैसले में होंगे। ये सुन रहे थे फिदा हुसैन साहब, चेयरमैन अवामी एक्शन कमेटी गिलगित बल्तिस्तान, जो इस पे एलिगेशन लगे अवामी एक्शन कमेटी धड़बंदियों का हिस्सा बनी। इस हवाले से अपने राय से आगाह कीजिएगा, अपने फीडबैक से हमें ज़रूर आगाह कीजिएगा। मुझे दीजिएगा इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।